हमारी 10 बड़ी खामियां। माई अमेजोन गाय $2 करोड़ मालियत की कंपनी है जो इंटरनेट पर मुख्तलिफ खिदमात फराहम करती है। अब तक ये 200 से ज्यादा मसनूआत की तशहीर करके उनके कारोबार को तरक्की दे चुकी है। स्टीवन पॉप्स इस कंपनी का मालिक है। उसे अपनी कंपनी के लिए अफरादी वसाइल की जरूरत थी। उसने ऐलान किया और चंद दिनों में उसे 83,724 उम्मीदवारों की दरख्वास्तें मौसूल हुई। स्टीवन पॉप्स ने जिन उम्मीदवारों को मुंतखब किया उनमें से 73 लोगों का ताल्लुक पाकिस्तान से था। कुछ अरसा बाद उसने समाजी राब्ते की मारूफ वेबसाइट लिंक्डइन पर पोस्ट लगाई और पाकिस्तानी फ्रीलांसर के बारे में कुछ तल्ख बातें की। उसने बाकी कंपनियों को तजवीज दी कि इन खामियों की बुनियाद पर पाकिस्तानियों को काम नहीं देना चाहिए। क्यों? आपको बताता चलूं कि फ्रीलांस मार्केट में पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है। यहाँ 30 लाख नौजवान मुख्तलिफ फ्रीलांस खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। स्टीवन पॉप्स की ये बातें अगर लोग मान जाएं और पाकिस्तानियों को काम देना बंद कर दें तो लाखों नौजवानों का मुस्तकबिल तारीक हो सकता है। इसलिए हमने जरूरी समझा कि इन बातों का जायजा लिया जाए और उनकी वजाहत भी कर दी जाए कि किन वजूहात की बिना पर ये कमजोरियां पैदा होती हैं। स्टीवन पॉप्स लिखता है, नंबर 1, मुझे पाकिस्तान में 1000 उम्मीदवारों में से सिर्फ एक काबिल इंसान मिला। इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ अक्सर लोग काबिलियत से महरूम हैं। तो अंदर काबिलियत कैसे पैदा की जाए, इसके लिए बुनियादी औसाफ का जिक्र झैल में किया जाता है। नंबर 1, बुनियादी तौर पर जो चीज इंसान को बेहतर बनाती है इनमें सर फहरिस्त इक़दार है। इक़दार का मतलब है अपने लिए ऐसे असूल और ज़वाबित वज़ा कर लेना जिन पर अमल पैरा होकर न सिर्फ खुद को बल्कि मुआशरे को भी बेहतर किया जाए। मिसाल के तौर पर सच्चाई, दयानत, मेहनत, लालच से परहेज और आला ज़र्फी। जो शख्स अपनी इक़दार को अहमियत देता है और किसी भी सूरत में इन पर समझौता नहीं करता वो दूसरों से आगे बढ़ जाता है। नंबर 2, अल्लाह ने हर शख्स को मुनफरिद सलाहियत के साथ पैदा किया है। जो इंसान खुद को पहचान ले और अपने अंदर मौजूद सलाहियतों को दरियाफ्त करके उन्हें चमकाए और उनकी बुनियाद पर अमली मैदान में कदम रखे तो वो बहुत जल्द तरक्की कर लेता है। नंबर 3, अल्लाह ने इंसान को तख्लीकी सलाहियत से नवाजा है ताकि वो अकल का इस्तेमाल करते हुए अपने मसाइल का हल निकाले और इसके साथ साथ मुआशरे की जरूरियात को सामने रखते हुए नई चीजें और ख्यालात भी पेश करे। तख्लीकी सलाहियत इस्तेमाल करने वाला शख्स दूसरों से मुमताज हो जाता है। नंबर 4, खुश इखलाकी, नर्म दिली और दूसरों को भरपूर इज्जत और एहतराम देना ऐसे औसाफ हैं जिनसे इंसान हर दिल अजीज और दूसरों से मुनफरिद बन जाता है। स्टीवन पॉप्स का नंबर 2 पॉइंट, 73 लोगों में से सिर्फ 11 लोगों ने मेरे साथ काम किया, बाकी कुछ अरसा बाद छोड़ गए। हमारे मुआशरे में ये खामी भी पाई जाती है कि यहाँ अक्सर लोग मुस्तकिल मजाजी का मुजाहरा नहीं करते। इसकी वजूहात मंदरजा झेल है। नंबर 1, नौजवान नस्ल में मनसूबा बंदी का शदीद फुकदान पाया जाता है। उनके पास तालीम, काम और यहाँ तक कि जिंदगी के मुतालिक भी वाज़ेह हिकमत अमली नहीं है। वो सोचे समझे बगैर काम शुरू कर देते हैं और कुछ दिन बाद हिम्मत हार कर छोड़ देते हैं। नंबर 2, हमारे नौजवान अपनी जात पर मेहनत नहीं करते और ना ही खुद को नज़्म व ज़ब्त का पाबंद बनाते हैं। जोश में आकर वो नया काम शुरू कर देते हैं, लेकिन जब उन्हें मालूम होता है कि हमें रोजाना ये काम करना पड़ेगा तो उनका हौसला जवाब दे जाता है। नंबर 3, आज के नौजवान एक वक्त में कई काम शुरू कर देते हैं जिसकी वजह से उनकी तवज्जो एक हदफ पर नहीं रहती, इसलिए वो कामों को मुकम्मल किए बगैर छोड़ देते हैं। नंबर 4, जिस चीज की तरफ मुआशरे का रुझान हो तो नौजवान भी उसी तरफ चल पड़ते हैं, लेकिन जब देखते हैं कि मुआशरे का रुख किसी और तरफ हो गया है तो वो भी पुराना काम छोड़कर नया काम शुरू कर देते हैं। स्टीवन पॉप्स का पॉइंट नंबर 3, पाकिस्तानी नौजवान दावा करते हैं कि हम सलाहियत से लैस हैं, लेकिन बाद में ये बात झूठ साबित होती है। नंबर 4, लाखों उम्मीदवार ऐसे हैं जिन्होंने काम नहीं सीखा होता, वो बस मौका चाहते हैं। नंबर 5, पाकिस्तानियों की अंग्रेजी बहुत कमजोर है। आपको मुआशरे में ये चीज आम नजर आएगी कि फर्द जो दावा करता है हकीकत में वो उस सलाहियत का हामिल नहीं होता। आपको तरखान, मिस्त्री वगैरह से वास्ता पड़े तो मालूम हो जाएगा कि वो जितने बड़े दावे करते हैं उनकी कारकर्दगी उसके मुताबिक नहीं होती। इस रवैये की बहुत सी वजूहात हैं। नंबर 1, ऐसा शख्स अपनी जात से बेखबर हो जाता है। उसे ये इल्म नहीं होता कि मैं फलां सलाहियत का माहिर हूँ या नहीं, लेकिन उसका दावा कर देता है। नंबर 2, ऐसा इंसान जरूरत से ज्यादा खुशगुमान होता है। वो समझता है कि मैं कर सकता हूँ, हालांकि उसने मुतल्लका शोबे की बुनियादी तरबियत हासिल नहीं की होती। नंबर 3, ऐसा शख्स किसी खास हल्के और जमात के लोगों को मुतासिर करने के लिए झूठा दावा कर देता है। वो सोचता है कि इस फेल से मैं जाती और पेशावराने जिंदगी में तरक्की कर लूंगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। नंबर 4, ऐसे फर्द को मुस्तरद हो जाने का खौफ होता है, उससे बचने के लिए वो झूठे दावे करता है। नंबर 5, ऐसे शख्स ने मेहनत नहीं की होती, वो तरबियत की चक्की से नहीं गुजरा होता, ना ही उसके पास तजर्बा होता है। वो छलांग मारकर कामयाबी हासिल करना चाहता है लेकिन कामयाब नहीं होता। स्टीवन पॉप्स का पॉइंट नंबर 6, अगर इनकी दरखास्त रद्द की जाए तो वो बार बार राब्ता करते हैं और जाती नंबर पर पैगामात भेजते हैं। मुस्तरद हो जाने के बाद भी कंपनी की जान न छोड़ना और बॉस को जाती नंबर पर पैगामात भेजने वाले रवैये की कई वजूहात हैं। नंबर 1, नाकाम
ہونے کے باوجود اپنی ضد پر اڑے رہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا فرد پیشہ ورانہ اخلاقیات سے محروم ہے۔ نمبر 2، ایسے شخص میں شعور کی کمی ہوتی ہے، اسے چاہیے کہ اپنا دل بڑا کرے۔ مواقع کا میدان بہت وسیع ہے، ایک ہی جگہ پر بار بار سر ٹکرانا عقل مندی نہیں ہے۔ نمبر 3، ایسا شخص انا کی قید میں ہوتا ہے، اس کی انا مسترد ہونے کو برداشت نہیں کرتی، اسی وجہ سے وہ شخص بار بار متعلقہ فرد سے رابطہ کر کے یہ باور کروانا چاہتا ہے کہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرو، تمہارا فیصلہ درست نہیں۔ نمبر 4، ایسا شخص دماغ کی بجائے دل سے کام لیتا ہے، وہ عقلی چیز کو جذباتی بنا دیتا ہے اور خود کو دکھی کر دیتا ہے، اس وجہ سے وہ مالک کی جان نہیں چھوڑتا۔ اسٹیون پاپس کا پوائنٹ نمبر 7، یہ لوگ ہر پلیٹ فارم پر اپنا اکاؤنٹ بناتے ہیں اور کام حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نمبر 1، یہ لوگ اس خوش فہمی میں مبتلا ہوتے ہیں کہ ہر پلیٹ فارم پر موجود رہنے سے انہیں زیادہ کام ملے گا، لیکن المیہ یہ ہے کہ ان لوگوں کے پاس مہارت نہیں ہوتی۔ اب اگر ہر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ بنا لیا جائے تو اس کا کیا فائدہ؟ نمبر 2، ہر جگہ اکاؤنٹ بنانے کا مطلب یہ ہے کہ انہیں یہ بات معلوم نہیں کہ ہر پلیٹ فارم ایک خاص مقصد کے لیے بنا ہوتا ہے اور وہاں پر متعلقہ لوگ ہی پائے جاتے ہیں۔ نمبر 3، یہ لوگ اس بات سے بے خبر ہوتے ہیں کہ ایک وقت میں کئی کام کرنے سے کامیابی نہیں ملتی، بلکہ ایک شعبے میں مہارت حاصل کرنے سے انسان ترقی کرتا ہے۔ اسٹیون پاپس کا پوائنٹ نمبر 8، یہ پوری بات نہیں سنتے، کام پر مکمل توجہ نہیں دیتے۔ پوری بات نہ سننے کی وجوہات مندرجہ ذیل ہیں۔ نمبر 1، یہ کام وہ شخص کرتا ہے جس کی نظر پیسے یا کسی دوسرے مفاد پر ہو، وہ چاہتا ہے کہ جلدی سے کام مکمل کرے اور اپنا معاوضہ وصول کر لے۔ نمبر 2، ایسے شخص میں صبر کی کمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ پوری بات سننا گوارا نہیں کرتا۔ نمبر 3، وہ ہدایات کو غیر اہم سمجھتا ہے اور کام مکمل کرنے کو اہمیت دیتا ہے۔ نمبر 4، ایسے شخص میں سننے کی صلاحیت نہیں ہوتی یا پھر وہ کسی جذباتی کیفیت جیسے کہ بے چینی، صدمہ میں ہوتا ہے جس کی وجہ سے پوری بات نہیں سنتا۔ اسٹیون پاپس کا پوائنٹ نمبر 9، یہ لوگ مروجہ معاوضے سے زیادہ اجرت طلب کرتے ہیں۔ یہ کام وہ لوگ کرتے ہیں جو پیشہ ورانہ اصولوں سے ناواقف ہوں، ان میں احساسی کمتری پایا جاتا ہے جس کی وجہ سے یہ زیادہ معاوضہ طلب کرتے ہیں۔ نیز یہ لوگ مارکیٹ میں اپنی ساکھ بنانے سے زیادہ پیسے کمانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اسٹیون پاپس کا پوائنٹ نمبر 10، پاکستانیوں کو سمجھنا بہت مشکل ہے۔ جب فرد اپنے لیے واضح اور منظم منصوبہ بندی نہیں بناتا اور اس کی زندگی مقصد کے بغیر گزرتی ہے تو وہ پل پل میں بدلتا رہتا ہے۔ وہ مالی مفاد کی خاطر اپنی سوچ، تعلق اور رجحان کو تبدیل کرتا ہے۔ وہ واضح موقف نہیں رکھتا، اس وجہ سے لوگ اسے سمجھ نہیں پاتے۔ در حقیقت یہ عادت انسان کی ساکھ خراب کر دیتی ہے اور وہ معاشرے میں قابل اعتماد نہیں رہتا۔ حل کیا ہے؟ ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ محنت اور تیاری کے بغیر کسی بھی میدان میں قدم رکھنے کا مطلب ناکامی ہے۔ اس لیے کوئی بھی فرد اگر کسی شعبے میں جانا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اس کے متعلق معلومات حاصل کرے، اس شعبے کے کامیاب لوگوں سے ملے، ان کی صحبت میں وقت گزارے، ان کے تجربات سے سیکھ کر خود کو ماہر بنائے اور اس کے بعد عملی میدان میں قدم رکھے۔ ہمارے اندر پیشہ ورانہ اخلاقیات کا فقدان پایا جاتا ہے۔ ہمیں پہلی فرصت میں یہ چیز سیکھنی چاہیے اور سچائی، دیانت، وعدہ کو پورا کرنا، اپنی خوامیوں پر معذرت کرنا، شکریہ ادا کرنا جیسے اوصاف اپنانے چاہیے۔ ہمیں یہ بات بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، انسان کی عزت اور ساکھ زیادہ اہمیت رکھتی ہیں، لہٰذا فری لانس مارکیٹ میں پیسے کے پیچھے بھاگنے کی بجائے اپنی ساکھ بنانے پر توجہ دینی چاہیے۔ اگر مارکیٹ میں ساکھ بن گئی تو پیسہ آپ کے پیچھے آئے گا۔ اسٹیون پاپس کے پاکستانی فری لانسر کے ساتھ کام کے تجربے کے بارے میں ایک معروف ویب سائٹ پر کچھ تلخ باتیں کی جن کو دوبارہ دہرانا میں یہاں پہ ضروری سمجھتا ہوں۔ نمبر 1، مجھے پاکستان میں 1000 امیدواروں میں سے صرف ایک قابل انسان ملا۔ نمبر 2، 73 لوگوں میں سے صرف 11 لوگوں نے میرے ساتھ کام کیا، باقی کچھ عرصہ بعد چھوڑ گئے۔ نمبر 3، پاکستانی نوجوان دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم صلاحیت سے لیس ہیں لیکن بعد میں یہ بات غلط ہوتی ہے۔ نمبر 4، لاکھوں امیدوار ایسے ہیں جنہوں نے کام نہیں سیکھا ہوتا، وہ بس موقع چاہتے ہیں۔ نمبر 5، پاکستانیوں کی انگریزی بہت کمزور ہے۔ نمبر 6، اگر ان کی درخواست رد کی جائے تو وہ بار بار رابطہ کرتے ہیں اور ذاتی نمبر پر پیغامات بھیجتے ہیں۔ نمبر 7، یہ لوگ ہر پلیٹ فارم پر اپنا اکاؤنٹ بناتے ہیں اور کام حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نمبر 8، یہ پوری بات نہیں سنتے، کام پر مکمل توجہ نہیں دیتے۔ نمبر 9، یہ لوگ مروجہ معاوضے سے زیادہ اجرت طلب کرتے ہیں۔ نمبر 10، پاکستانیوں کو سمجھنا بہت مشکل ہے۔